तो प्यारे दोस्तों, आज हम दिखाएंगे आपको माँ बाप की बेअदबी के बारे में वाकया, और ये सुनाएगा मौलाना अजमल रजा कादरी का बयान है माँ बाप की बेअदबी का वाकया, क्योंकि माँ बाप की बेअदबी नहीं करना चाहिए यार। ठीक है दोस्तों, तो सुनाते हैं हम ये वाकया और अच्छे से हम वीडियो सुनाएंगे आपको। वीडियो को एंड तक देखना, ठीक है दोस्तों। आपने वालिद को वालदा को कुछ सख्त लफ्ज कह दिया, अब्बा जी आप भी तो थोड़ी एहतियात किया करें ना बोलने में। तो अब आपने तो एक लफ्ज कहा था और दो लोगों की बहस में आपने बाप को खाली वालदा को खाली समझाने की कोशिश की थी। मुझे लगता है कि वो रात उनके लिए लंबी हो जाएगी, वो गुजरेगी नहीं। वालिद साहब फिर किसी मौके पर और वालदा किसी मौके पर कहेगी कि तू ना खर्चा थोड़ा दे दिया कर, पर मेरा अदब किया कर। जब तू तौहीन करता है तो मेरा कलेजा फट जाता है। दुनिया के अंदर जो चीज़ें माशरे में खूबसूरती पैदा करती हैं और माशरे में हुस्न पैदा करती हैं, जिनकी वजह से इंसानों का माशरा खूबसूरत हो जाता है, उन चीज़ों में से एक चीज़ अदब है। अच्छे से सुनना वीडियो। जब आप अदब करते हैं, जब आप एहतराम करते हैं, जब आप कदर करते हैं, उसकी वजह से माशरे में सुकून पैदा होता है। और जब आप बेअदबी करते हैं तो बेसुकूनी पैदा होती है। सुन रहे हो? आपने वालिद घर के अंदर इंतज़ार कर रहा था कि मैंने आज बेटा आएगा, और वो परेशान था कि बेटे की कमाई भी थोड़ी है। उसकी बहन जो दूर मैंने उसकी शादी की है तो उसने कुछ 1000 रुपये मांग लिए। बड़ा परेशान था, कैसे कहूँगा, किस तरह से बात करूँगा। लेकिन बेटा शाम को आया और वालिद ने बड़े जतन के साथ लफ्ज़ तलाश करके कहा कि बेटा थोड़े पैसों की ज़रूरत है तेरी बहन को भेजने हैं। तो बेटे ने फ़ौरन कहा कि अब्बा जी आप झिझकते क्यों हैं, हर शय आपकी है, आप हुक्म करें ना, मैं हर चीज़ पेश करने को तैयार। मैं बड़ी जिम्मेदारी से आपको कहता हूँ कि आपके ये दो जुमले इस तरह के होंगे कि हो सकता है वालिद साहब रो ही पड़े, और उनकी ज़ुबान नहीं उनकी रूहें भी गवाही दें कि अल्लाह मेरे पुत्र को ज़्यादा दे, अल्लाह इस पर करम नवाजी फरमा, अल्लाह इसे वो दिल से वो रो के दुआ देगा। लेकिन आपने बाप को बड़े सारे पैसे दिए, बड़ा कुछ दिया, आप खिदमत भी करते हैं, पैसे भी देते हैं, सारा कुछ करते हैं, लेकिन किसी एक दिन घर में झगड़ा हुआ तो आपने वालिद को वालदा को कुछ सख्त लफ्ज कह दिया, अब्बा जी आप भी तो थोड़ी एहतियात किया करें ना बोलने में। तो अब आपने तो एक लफ्ज कहा था और दो लोगों की बहस में आपने बाप को खाली वालदा को खाली समझाने की कोशिश की थी। मुझे लगता है कि वो रात उनके लिए लंबी हो जाएगी, वो गुजरेगी नहीं। वालिद साहब फिर किसी मौके पर और वालदा किसी मौके पर कहेगी कि तू ना खर्चा थोड़ा दे दिया कर, पर मेरा अदब किया कर। जब तू तौहीन करता है तो मेरा कलेजा फट जाता है। बीवी को आप बहुत सारे पैसे दें, जब वो कहे मेके लेके जाएं, लेकिन आप कभी कभी उसको कोई गाली भी दे दें या उसके माँ बाप को बुरा भला कह दें तो वो कहती है तू खर्चा थोड़ा दिया कर, लेकिन मेरे माँ बाप की इज्जत किया कर, मेरे लिए काबिल कबूल नहीं। मैं अर्ज कर रहा हूँ कि मुआशरे में जब अदब किया जाता है तो उससे मुआशरे में सुकून पैदा होता है। और जब मुआशरे के अंदर कुछ लोग बेअदबी करने लग जाते हैं, तौहीन करने लग जाते हैं, जब लोग तकलीफ देने लग जाते हैं तो उससे बदअमनी पैदा होती है, बेसुकूनी पैदा होती है। मेरे अजीज हारून रशीद बादशाह का ये तरीका था कि जब भी कोई आलिम, और ये बात लिखी आला हज़रत फाज़िल बरेलवी ने, आला हज़रत बरेलवी ने मलफूज़ात शरीफ में फरमाया कि जब भी कोई आलिम हारून रशीद के पास आते तो हारून रशीद अपना तख्त छोड़ के इस्तक़बाल करता। मैंने कहा जब भी कोई आलिम दीन आए तो हारून रशीद ने तख्त छोड़ा है। ये समझाने वाले मुशीर बड़े ख़तरनाक होते हैं। एक दिन मुशीर कहने लगे कि बादशाह आपका काम है कानून को नाफिज करना, जो कवानीन बनेंगे आपने उनका निफाज करना, और अगर आप इस तरह बार बार उठेंगे तो बादशाही का रोब जाएगा। तो
آپ کا روب قائم رہنا چاہیے۔ تو بادشاہ نے بڑی حسین بات کی۔ ہارون رشید کہنے لگا میں یہ جو اٹھ کے عزت کرتا ہوں تو بندے کی وجہ سے نہیں کرتا، مصطفیٰ کے دین کے علم کی وجہ سے کرتا ہوں۔ اور اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے عالم کی عزت کرنے کی وجہ سے سلطنت کا روب جاتا ہے تو جانے دو، مجھے اس طرح کی سلطنت چاہیے بھی نہیں۔ ادب آپ کو مضبوط کرتا ہے، مضبوط کرتا ہے۔ اور ہم جس دین کے ماننے والے یہ سلطنت تھی اس ٹائم۔ یہ میرا پیغام عالم کفر سنیں، ہماری اس بات کو ٹھنڈے دماغ سے سنا جائے۔ اور ہمارے ملک کے اندر جو لبرل لوگ ہیں، کہانیاں بنانے والے، مذہب بیزار، وہ بھی میری بات پر توجہ کریں۔ ہم وہ لوگ ہیں کہ ہمیں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ تم نے کافر کے جھوٹے خدا کو بھی برا نہیں کہنا، دیکھا، اس لیے کہ وہ جواب میں تمہارے سچے کو برا کہے گا۔ ہم دلیل دیں گے کہ یہ کر کچھ نہیں سکتے، یہ تم غلط لوگوں کو مان رہے ہو، لیکن کوئی توہین آمیز جملہ ہم کسی کے بارے میں نہیں کہیں گے، ہم نہیں کہتے۔ ہم اقلیتیں جتنی بھی ہیں، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانہ مبارکہ میں جو ذمی تھے، ان ذمیوں نے جو عبادت گاہیں بنائی تھی تو ان عبادت گاہوں کو گرایا نہیں گیا۔ بالکل ٹھیک ہے، تم ذمی ہو، تمہارے حقوق ہیں، تم اس پر کام کرو۔ اور یہ جو غلط سوچ آپ پرموٹ کر رہے ہیں معاشرے کے اندر کہ مسلمان اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جذباتی ہیں، تو یہ تم اس کو غلط سوچ کہہ کے نہ پرموٹ کرو، یہ بالکل صحیح سوچ ہے، واقعی نبی پاک کے بارے میں جذباتی ہیں۔ بالکل تم یہ لفظ کہہ غلط نہ کہو کہ یہ غلط سوچ ہے، یہ بالکل ٹھیک ہے، اس میں کوئی شک والی بات۔ اور یہ سوچ اتنی پکی ہے کہ ایک تو ہے نا میری طرح کا داڑھی والا مولوی پیر، وہ تو چلو جذباتی ہے ہی، وہ جو کلین شیپ لڑکا تمہیں نظر آتا ہے نا، جو کبھی مسجد نہیں گیا، کبھی تمہیں مسجد میں نظر نہیں آیا، کبھی اس کے کان میں بھی مدینے والے کا نام لے کے دیکھو، یہ سچ ہے، اس کو پراپوگنڈا نہ سمجھو، یہ ایک حقیقت ہے کہ ہم حضور کے نام پر، لیکن ہمارے یہ جذبات حضرت عیسیٰ کے لیے بھی، حضرت موسیٰ کے لیے بھی، حضرت داؤد کے لیے بھی، ہم اللہ کے ہر نبی کی قدر کرتے ہیں، اور ہمارے مذہب کے اندر کسی بھی نبی کی توہین کفر ہے، بالکل کسی بھی پیغمبر کی توہین کفر ہے، کسی بھی اللہ کے نبی۔ تو میرے بھائی ادب جو ہے نا، ادب تعظیم، یہ وتیرہ ہے اسلام کا۔ ہمارے ہاں مسئلہ یہ بن گیا ہمارے اینکروں کو اور ٹی وی پہ بیٹھے بعض لوگوں کو توہین کی اب اس لیے تکلیف زیادہ نہیں ہوتی کہ وہ روز توہینیں کرتے بھی ہیں اور کراتے بھی ہیں۔ میں ذاتی طور پر کوئی ٹاک شو دیکھ لوں تو میں پریشان ہو جاتا ہوں کہ جب قوم کا یہ مزاج بن جائے کہ چار مختلف جماعتوں کے لوگ صرف اس لیے ٹاک شو کے اوپر بلائے جائیں کہ وہ ایک دوسرے کی توہین کریں گے، بالکل الزامات لگائیں گے، انسلٹ کریں گے، روز نئی سے نئی کہانی، کس کی عزت محفوظ رہنے دی ہے میڈیا نے؟ اللہ ماشاءاللہ، سارے میڈیا پرسن لوگوں کی میں بات نہیں کرتا، اچھے اچھے لوگ بھی ہیں، لیکن کیا ہم سمجھتے ہیں کہ اپنی طرف سے کوئی مسالہ لگا کے جتنا کسی چیز کو تیز کر کے پیش کریں گے، کس کی توہین کر رہے ہیں؟ اپنے پاکستانیوں کی، اس وطن کے رہنے والوں کی۔ تو چونکہ ان لوگوں نے اب یہ سمجھ لیا ہے کہ یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں، کوئی کر بھی دے، کیونکہ بیچارے شیشے کے کمرے میں بیٹھ کر یہ باتیں کرتے ہیں، انہیں نہیں پتا کہ عام آدمی عام ہوتا ہے، اور تم جن کی بات کر رہے ہو نا، اور جن کے بارے میں فرانس نے معاذ اللہ جسارت کی ہے، وہ بیٹھے تو مدینے کی چٹائی پہ ہوتے ہیں، لیکن ان کے نام کی اذانیں عرش الہی کے قریب پڑھی جاتی ہیں۔ تو دیکھا دوستو آپ نے یار، ماں باپ کی بے ادبی نہیں کرنا چاہیے یار۔ آپ کو پتہ اتنا سارا لفظ نہیں کہہ سکتے ہم، اگر ماں باپ اگر لڑ رہے بھی ہوں گے نہیں، اگر میں باپ کو بھی کہہ دوں گا کہ بابا آپ اتنا بھی مت کیا کرو، ہاں، تو وہ بھی ان کو اگر دل میں بیٹھ جائے گا نا دوستو، تو ہمارے لیے پریشانی کھڑی ہو جائے گی۔ پتہ ہے ہمیں جہنم کی آگ جو ہے، جہنم کی آگ تیار ہو جائے گی۔ سنا، ماں باپ کے قدموں کے نیچے جنت ہے، اس لیے آپ کو ماں باپ کی قدر کرنا چاہیے اور ماں باپ کو دیکھنا چاہیے یار۔ جنت کا دروازہ ہے، اور ماں جو ہے، ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے یار۔ سن رہے ہو دوستو،
सुन रहे हो ना अच्छे से। ये जो है ये वाक़या आज हमने आपको सुनाया। तो दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो दोस्तों चलते हैं, आज का टॉपिक इतना है। तो दोस्तों आगे भी ऐसी वीडियो हम लाते जाएंगे।